अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद अज़हर अखलाक। आप देख रहे हैं अज़हर अखलाक चैनल। इससे पहले की वीडियो में हम जान चुके कि हिंद में पहले से आबाद दो कौमें थी, कोल और द्राविड़। आज हम जानेंगे कौन कौन सी कौमें बाहर से आकर क्यों हिंद में आबाद हुई। हिमालय पहाड़ के शुमाल में वस्त एशिया है। बड़े बड़े पहाड़ बर्फ से ढके रहते हैं। ज़मीन अक्सर सख्त और पथरीली है। मींह बहुत कम बरसता है। दरिया भी बहुत कम है। जो कौमें इन सनलाख खतों में आबाद हैं, अपने मवेशियों के लिए घास चारे की तलाश में जा बजा फिरती रहती हैं। इनका गुजारा भी मुश्किल होता है क्योंकि वहाँ अकेला आसानी से पैदा नहीं हो सकता। हिमालय के जुनूब में 1000 मील से ज़्यादा तक एक वसीह मैदान वाक़ है जो गर्म हैं। इनमें सूरज की रोशनी बाकसरत है और बड़े बड़े दरिया बहते हैं। यहाँ गुजारा भी आसान है क्योंकि ज़मीन ज़रखेज़ है और हर किस्म की जिन्स अच्छी तरह पैदा होती है। नहायत कदीम ज़माने से सख्त शुमाली मुल्कों के बाशिंदे पहाड़ों के दरों की राह जुनूब के ज़रखेज़ मैदानों में आते रहे हैं, और जब वो देखते हैं कि इनके शुमाली वतन की निस्बत यहाँ कैसी आसानी से गुजारा हो सकता है, तो इन्हीं मैदानों में रहने सहने लग जाते हैं। कुछ अर्से के बाद जब कोई और शुमाली कौम इनके पीछे आती है तो इनसे पहले के आए हुओं को जुनूब की तरफ हटा दिया जाता है या इनके साथ मिलजुल कर और दोस्ती पैदा करके एक हो गई। ऐसा कितनी ही दफ़ा हो चुका। अब इनमें से बाज़ कौमों का नाम तक किसी को याद नहीं, लेकिन जहाँ तक मालूम हुआ है वो ये है कि जो कौमें वक्तन फ़वक्तन बाहर से आकर शुमाली हिंद के मैदानों में आबाद हुई, इनके नाम ये हैं: तुरानी यानी मंगोल, आर्यन अहले फ़ारिस, यूनानी स्कायास्तेन हिंद, अहले अरब, अफ़गान यानी पठान, तुर्क, मुग़ल। इन कौमों में से हर एक कौम का कुछ जिक्र किया जाएगा कि वो क्यों कर कब और कहाँ हिंद में आबाद हुई। तुरानी यानी मंगोल सिर्फ शुमाल मशरिक़ी हिंद ही में आए। अहले फ़ारिस, अहले यूनान और अहले अरब शुमाल मगरबी हिस्से से आगे ना बढ़े। कुछ और कौमें यानी मुग़ल, तुर्क और पठान अक्सर शुमाली हिंद में दरियाए सिंध और गंगा के वादियों में आबाद हुए। कुछ और कौमें मसलन सक्का और हिंद शुमाल मगरबी और वस्त हिंद के मगरबी हिस्से में रहने लगी। तुरानी यानी मंगोल का कदीम वतन मंगोलिया था। ये वस्त एशिया का वो मुल्क है जिसे चीनी तातार कहते हैं और जहाँ से ये लोग चीन और इसके आसपास के मुल्कों में फैल गए। मुसलमान मौरिख इस मुल्क को तोरान कहते हैं और इसके बाशिंदों को तोरानी और तातारी कहते हैं। इनका कद छोटा, सर चौड़ा, नाक चपटी, आंखें तंग और तिरछी और रंग जर्दी माइल भूरा होता है। आर्यन कौम के वालिद होने से बहुत पहले इनके गिरोह हिंद में उतर आए और शुमाल मशरिक़ के ममालिक में भर गए जो अब आसाम और बंगाल के नाम से मशहूर हैं। ये इन पहाड़ी रास्तों से आए थे जिनमें से होकर दरियाए ब्रह्मपुत्र और इसके मावन इस मुल्क में दाखिल होते हैं। ये कोल और द्राविड़ से ज़्यादा ताकतवर थे। अव्वल ये लोग कोल और द्राविड़ से लड़े, लेकिन कुछ ज़माने के बाद आहिस्ता आहिस्ता इन्हीं में मिलजुल गए। ज़माने दराज से हिंद में रहने और कौमों से मिलजुल जाने से इन लोगों की शक्ल सूरत में बहुत फ़र्क आ गया है। फिर भी इन सूबों के बाशिंदों की शक्ल शुबात और रंग कद से साफ जाहिर है कि इनके बुजुर्ग कौन थे। ज़माना कबल तारीख कोल और द्राविड़ तो इस मुल्क में बहुत पहले ही से मौजूद थे और मंगोल हिंद में ऐसे वक्त आए जब तारीख शुरू ही नहीं हुई थी और जिसका कोई तारीखी पता ही नहीं चलता। ऐसी सूरत में लाजिम आया है कि आर्यन कौम के वारिद होने से पहले के कुछ ज़माने को ज़माना कबल तारीख कहा जाए। इस ज़माने का दुरुस्त अंदाज़ा नहीं हो सकता। अंदाज़न सिर्फ ये कहा जा सकता है कि इब्तिदा से लेकर मसीह की विलादत से तकरीबन 2000 साल बेशतर तक इसकी मियाद है। सबसे पुरानी किताब जिसमें हिंद के कदीम बाशिंदों का हाल मिलता है वेद कहलाती है। इसके पढ़ने से मालूम होता है कि अब से 4000 बरस पहले हिंद के शुमाल मगरबी हिस्से यानी पंजाब में चंद ऐसी कौमें आबाद थी जिनका रंग गोरा और कद दराज था। ये अपने आप को आर्या कहती थी। हम इनको आर्यन कहेंगे। इनकी निस्बत सिर्फ इतना मालूम है कि इनका असल वतन तुर्किस्तान था, जहाँ से चलकर अफगानिस्तान होती हुई हिमालय के पहाड़ के शुमाल मगरबी दरों की राह इस मुल्क में आकर आबाद हुई। आर्यन लोग रंग के गोरे, दराज कद और खूबसूरत थे। इनकी पेशानी ऊंची थी। ये इन जर्द रंग के चपटे चेहरे वालों से बिल्कुल जुदा थे जो मशरिक की जानिब मंगोलिया में रहते थे। इन लोगों ने गांव और छोटे छोटे कस्बे बसा रखे थे। आसपास के बहुत से कबीले मिलकर एक कौम कहलाती थी। हर एक कौम का जुदा सरदार था जो ज़रूरत के वक्त इसका सिपा सलार बनता था। ये कौमें बढ़ते बढ़ते इतनी बढ़ गई कि वतन में सबकी गुंजाइश ना रही, इसलिए कुछ कौमें जनूब मगरिब की तरफ जाकर फारिस में आबाद हो गई, जिसके सबब से इस मुल्क का नाम ईरान हो गया, जो आर्यन ही की एक सूरत है। और चंद कौमें हिंद में चली आईं
اور مدت دراز تک پنجاب میں آباد رہیں۔ جو آرین ہند میں آ کر بسے ہم ان کو ہند آرین کہہ سکتے ہیں۔ یہ سچ ہے کہ وہ لکھنا نہیں جانتے تھے اور ہمارے لیے اپنی کوئی ایسی تحریر نہیں چھوڑ گئے جس سے ان کے مفصل اور مکمل حالات جان سکتے۔ وہ منتروں کا پڑھنا سکھاتے تھے، منتر ایسے یاد ہو جاتے تھے ان کا بھولنا مشکل تھا۔ یہی سبب ہے کہ صدیوں تک اسی طرح منتر سینہ بہ سینہ چلے آئے۔ آخر کار لکھنے کا فن بھی ایجاد ہو گیا، منتر تحریر میں آ گئے۔ اب ہندوؤں کے ہاں یہ سب منتر لکھے ہوئے موجود ہیں۔ ان کو وید کہتے ہیں۔ وید اور ودیا یعنی علم ایک ہی بات ہے۔ وید زمانہ قدیم کے علوم کا خزانہ ہے۔ ان سے ہم کو زمانہ سلف کے ہندی آرین کا بہت کچھ حال معلوم ہوتا ہے۔ ان لوگوں نے مدت تک پنجاب کے دریاؤں کے کنارے فصلیں پیدا کی، خصوصاً گیہوں اور جو کی۔ یہ نورانی دیوتاؤں کی پوجا کرتے تھے جن سے ہر قسم کی مدد کی امید رکھتے تھے۔ ہند میں آنے سے پہلے جبکہ ابھی اپنے سرد شمالی وطن میں مقیم تھے، ان کو کھانا پکانے اور گرم رہنے کے لیے آگ کی ضرورت پڑتی تھی، اسی لیے یہ اگنی دیوتا کی بڑی پرستش کرتے تھے۔ لیکن جب پنجاب میں آ کر دیکھا کہ فصلوں کے لیے میگھ کی ضرورت ہے تو فضائے آسمانی کے دیوتا اندر کی پوجا کرنے لگے اور اس کی تعریف میں منتر پڑھنے لگے۔ یہ لوگ خیال کرتے تھے کہ گرج اندر کی آواز ہے، بجلی اس کا نیزہ ہے، اور یہ نیزہ جب کالے بادلوں کی پیٹ میں گھستا ہے تو ان میں سے میگھ کی دھار نکل کر کھیتوں کو سیراب کرنے لگتی ہے۔ وہ خیال کرتے تھے کہ مرنے کے بعد انسان کی روح ہوا اور آسمان پر ایک نورانی طبقے میں پہنچتی ہے جہاں کسی قسم کا دکھ درد نہیں ہے، ہر وقت روز روشن اور سدا بہار ہے، ہمیشہ راحت و آرام اور امن و آسائش کا دور دورہ ہے، اور جہاں ہر وقت دوستوں اور عزیزوں کا قرب نصیب ہے۔ ان کی اصطلاح میں ان کے طبقے کے حاکم کا نام بھیم تھا۔ ان کا یہ بھی خیال تھا کہ مرنے کے بعد سب لوگ بھیم کے سامنے پیش ہوتے ہیں اور وہ ان کے اعمال کا لیکھا کرتا ہے۔ ان کے علاوہ اور دیوتا بھی تھے جن کی وہ پوجا کرتے تھے، مثلاً رن جو نیلگو آسمان پر حکومت کرتا تھا۔ وید کا زمانہ 1500 قبل مسیح سے 2000 قبل مسیح تک ہے۔ آرین جب پنجاب میں آئے تو انہوں نے ملک کو دراوڑ اور کول اور دوسری قوموں سے بھرا ہوا پایا جن کے نام مدت دراز سے کسی کو یاد نہیں۔ وہ ان قدیم باشندوں سے بہت سی لڑائیاں لڑے جن کا ذکر وید میں آیا ہے، لیکن ان کی تعداد تھوڑی تھی، یعنی کہ آرین کی تعداد تھوڑی تھی۔ اصلی باشندے ان کے مقابلے میں بہت زیادہ تھے۔ معلوم ہوتا ہے کہ کچھ عرصے کے بعد انہوں نے اصلی باشندوں سے رابطے بڑھائے اور ان کے ساتھ رشتے ناطے کرنے شروع کر دیے۔ اس زمانے میں ذاتوں کی تمیز نہ تھی۔ آرین قوم رفتہ رفتہ پنجاب میں پھیل گئی۔ انہوں نے جنگل کاٹے، کھیت بنائے اور ان میں جو اور گیہوں کی فصلیں پیدا کی۔ یہ ان لوگوں سے لڑے جو اس ملک میں پہلے سے آباد تھے اور کبھی کبھی آپس میں بھی لڑ بیٹھتے تھے۔ آرین پنجاب میں سب کے سب ایک ہی بار نہیں آئے، بلکہ وقتاً فوقتاً مختلف قبیلے اور گروہ آتے رہے۔ جو پہلے آئے انہوں نے زرخیز زمینوں پر قبضہ کر کے اچھے اچھے گھر بنائے۔ بعد کے آنے والوں نے ان کے گھر اور زمینیں چھینی چاہیں، اس وجہ سے سخت لڑائیاں ہوئیں۔ آرین قوموں کی باہمی جنگ و جدل کا حال تاریخ کے اوراق میں محفوظ ہے۔ آرین کا بیان ہے کہ اس خطے کے رسم و رواج پاکیزہ اور عمدہ ہیں۔ 500 برس کے عرصے میں آرین نے پنجاب پر تسلط کر لیا۔ اس عرصے کو ہم وید کا زمانہ کہہ سکتے ہیں۔ وید 4 ہیں، سب سے قدیم اور بڑا وہ ہے جسے رگ وید کہتے ہیں، باقی 3 بعد کی تصانیف ہیں۔ رگ وید کے معنی ہے آشستی یا حمد و ثنا کی کتاب۔ یہ دنیا کی نہایت پرانی کتابوں میں سے ہے۔ ان میں اگنی، اندر اور دوسرے آرین دیوتاؤں کی تعریف میں 1028 منتر درج ہیں۔ جب کوئی آرین بزرگ ہر روز خدا کی حمد و ثنا کرتا تو وہ ہمیشہ وہی الفاظ دہراتا اور جملے استعمال کرتا تھا۔ ان کی اولاد جو ان لفظوں اور جملوں کو سنتی تھی ان کو یاد کر لیتی تھی۔ پشت با پشت اور صدی با صدی یہی سلسلہ جاری رہا اور وید کا علم سینہ بہ سینہ چلا آیا۔ جو منتر آرین رشیوں نے ہند میں داخل ہونے سے پہلے تصنیف کیے ان میں سے بہتوں کا تو آج نشان بھی باقی نہیں رہا۔ جو باقی ہیں وہ سب رگ وید میں ملتے ہیں۔ آرین لوگ سندھ کی وادی کے سب سے آخری مشرقی حصے میں آباد ہوئے۔ ان منتروں میں دریائے سندھ کا نام اکثر آیا ہے۔ گنگا کا صرف 2 دفعہ اور وہ بھی آخر کے بنے ہوئے منتروں میں آیا۔ ہند کے قدیم آرین کا حال جو ہمیں معلوم ہے رگ وید سے حاصل ہوا ہے۔ جس زبان میں یہ وید لکھا ہوا ہے اس کو ویدک کہہ سکتے ہیں۔ یہ سنسکرت ہی کی ایک ابتدائی صورت ہے۔ مدتوں تک چند بڑے بڑے عالم ہندوؤں کے سوا کسی کو اس کا علم نہ تھا۔ حال میں انگریزی اور دوسری زبانوں میں اس کا ترجمہ ہو گیا ہے۔ وید کے منتروں کی تصنیف اس قدیم زمانے میں ہو چکی تھی، تاہم کسی نے ان کو وہ ترتیب نہیں دی تھی جس میں وہ آج چھاپے جاتے ہیں، بلکہ زمانہ تصنیف سے 500 برس بعد تک ان کا شمار بھی نہیں ہوا تھا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو میں مزید قوموں کے بارے میں بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔